बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अभी थोड़ी देर पहले एक बड़ी अलमनाक खबर आई है और अलमनाक खबर है जी इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद के एक जवां साल पीएसपी अफसर एसपी अदील ने खुदकशी कर ली। और ये खुदकशी की उन्होंने होटल सरीना के सामने, वो वहाँ चेकिंग के लिए गए और मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि वहाँ जाके उन्होंने अपने किसी माताहत से पिस्टल लिया और ख़ुद को उससे फायर मार लिया। और उसके बाद जो वायरलेस चली वो आप सुने, क्या वायरलेस थी। ऑपरेटर रागी ने मैसेज है कि सेरीना के पास गाड़ी आई है, हमसे वेपन ली है और अपने आप को फायर मारा है और अभी उनको शिफ्ट कर रहे हैं पॉलिटेक्निक हॉस्पिटल। और गाजी साहब ने सरीना होटल के सामने वेपन लिया किसी मुलाजिम से, अपने माताहत से, और ख़ुद को फायर मार लिया सबके सामने। नाज़रीन, इससे पहले भी कई पीएसपी अफसरान खुदकशियाँ कर चुके हैं, पुलिस मुलाजमीन खुदकशियाँ कर चुके हैं, कांस्टेबल खुदकशियाँ कर चुके हैं। और उसकी वजह सिर्फ यही है कि काम का ज़्यादती, काम का प्रेशर, और उसके साथ साथ सियासी प्रेशर, अफसरान का प्रेशर, नाजायज़ करने का प्रेशर। और नाज़रीन, इस प्रेशर को बर्दाश्त जो नहीं कर पाते वो फिर यही करते हैं, खुदकशी करते हैं। नाज़रीन, पिछले 3 सालों से, 3 साढ़े 3 सालों से इस्लामाबाद पुलिस को पंजाब पुलिस या सिंध पुलिस बना दिया गया है। ये वही इस्लामाबाद पुलिस थी जो कि समझी जाती थी कि इंतहाई शाइस्ता किस्म के लोग हैं, इंतहाई पढ़े लिखे लोग हैं, जो बात करते हैं बड़े अदब से बात करते हैं, तमीज़ से बात करते हैं। और आज आप ये देखें कि इस्लामाबाद पुलिस को आज़ाद कश्मीर पे कंट्रोल करने के लिए भिजवाया गया और वहाँ बेतहाशा मुलाजमीन ज़ख्मी हुए। उनके बारे में पता ही नहीं है कि वो किधर हैं और इनका इलाज क्या हो रहा है। दिन रात ड्यूटी। फिर आपको मैं ये बता दूं कि अभी जो एक मजहबी जमात पे क्रैकडाउन हुआ मुरीद के में, वहाँ भी इस्लामाबाद पुलिस को मंगवाया गया और उससे ये सारा काम कराया गया। क्योंकि कहा यह जा रहा है कि पंजाब पुलिस के आईजी साहब ने ऐसा करने से रिफ्यूज़ किया, ऐसा करने से इनकार किया, तो फिर रेंजर्स को और एफसी को बुलवा के और साथ इस्लामाबाद पुलिस को बुलवा के ये सारा कुछ किया गया। ये क्यों हो रहा है सारा? मैं हैरान हूँ कि ये अफसरान अपनी सीटें बचाने के लिए, ख़ुद को बचाने के लिए, अपनी पोस्टिंग बचाने के लिए, ख़ुद को उन सियासतदानों के करीब करने के लिए ये जुल्म सितम करते हैं। और वो जुल्म सितम जो अवाम पे किया जाता है उसको नहीं बर्दाश्त कर पाते लोग। और एक पीएसपी अफसर, जवां साल अफसर ने अब खुदकशी की है, उसकी कोई वजूहत तो होंगी। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि अदील अकबर ने चंद माह कबल इस्लामाबाद पुलिस को ज्वाइन किया था। और एक ख़बर ये भी है कि मुबैना तौर पर जो आखिरी कॉल थी वो आईजी की कॉल थी, आईजी इस्लामाबाद की, और उन्हें उनकी नाक़िस कारकर्दगी पे डांटा गया, फ़ोन किया गया, गलीज़ अल्फाज इस्तेमाल किए गए जिससे उन्होंने दिल बर्दाश्ता होकर खुदकशी की। ये गलत भी हो सकता है, लेकिन आखिरी कॉल सुनने के बाद वो गुस्से में यार उन्होंने खुदकशी की। बहुत से लोग कहेंगे कि नहीं जी, उसकी घरेलू मसाइल थे। अब ये सारा इन्होंने यही कहना कि घरेलू प्रॉब्लम थी। इसी तरह नाजरीन, खानेवाल के एक सब इंस्पेक्टर हैं महर अल्लाह सयाल। ये कहा जा रहा है कि इंतहाई ईमानदार इंसान हैं और उन्होंने महकमा को अपनी ज़िंदगी के 18 साल दिए और एक ख़तरनाक मुजरिम इश्तिहारी पर रेड करते हुए इनकी एक आँख ज़ाय हो गई, जिस्म का बाकी हिस्सा पैरालाइज हुआ। काफ़ी इलाज के बाद ये कुछ सेहत इनकी बेहतर हुई, तो फिर अब ये फील्ड ड्यूटी करने के लायक नहीं है। पहले इनको उठा के पीसी में भेज दिया गया, वहाँ से बड़ी मुश्किल से वापस आए। अब दफ्तर में इन्हें बतौर डीएसपी लीगल लगा दिया गया और बतौर डीएसपी लीगल इन्हें कोई एक वारंट आया। उस वारंट की तामील में ताख़ीर हुई, जो कि महकमा कहता है, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, मैंने उस वारंट की तामील बाकायदा करवाई और ये हाई कोर्ट का वारंट था। अब इस पे इनको जब लताड़ा गया, इसी तरह बेइज्जत किया गया मुबैना तौर पर डीपीओ साहब की तरफ से, तो फिर उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। और जब मैंने डीपीओ साहब से बात की, इस्माइल खड़क साहब से, तो उन्होंने ये कहा कि ये क्योंकि इनकी प्रॉब्लम है, ये फील्ड ड्यूटी नहीं कर सकते, हमने इनको बतौर डीएसपी लीगल लगा दिया। पढ़े लिखा ये सब इंस्पेक्टर हैं, लेकिन इन्होंने उसमें नेग्लिजेंसी की। और सबसे बड़ी बात जो वो बताते हैं वो ये है कि ये जो एएसआई गया था उसकी तामील कराने वारंट की थाने से, अब ये उस एएसआई साहब को भी नहीं पता, नालायकी है पुलिस डिपार्टमेंट की, कि एएसआई
کو نہیں پتا کہ وارنٹ کی تعمیل نہیں ہوتی، وارنٹ میں گرفتاری ہوتی ہے۔ یہ میرے پاس انہوں نے وارنٹ بھی بھیجا ہے جس پہ وہ لکھ رہا ہے کہ جی میں اس کے گھر پہ پہنچا، وارنٹ کی تعمیل کرانے کے لیے پہنچا، اور وہاں پہنچا تو ان کے گھر میں جو خواتین تھیں انہوں نے کہا جی ہم ان پڑھ عورتیں ہیں اور ہم تو وارنٹ کی تعمیل نہیں کر سکتے، تو انہیں ہدایت کی گئی کہ اس بندے کو جو ہے مقررہ ڈیٹ پر پہنچایا جائے۔ حالانکہ ایسا کبھی نہیں ہوتا، وارنٹ میں آپ کو خود پیش ہونا ہوتا ہے، تعمیل یا عدم تعمیل نہیں ہوتا، وہ گرفتاری یا عدم گرفتاری ہوتا ہے۔ آپ جا کے عدالت میں بیان دیتے ہیں کہ سر ہم نے ریڈ کیے، ہم نے یہ کیا، ہمیں ملزم وہاں نہیں ملا، ہمیں ڈیٹ دیں، ہم آئندہ ڈیٹ پہ پیش ہوں گے۔ لیکن ان کی نالائکی کی وجہ سے پھر جب افسران کو بلایا جاتا ہے، ڈی پی او کو بلایا گیا، تو پھر ظاہر ہے کسی نہ کسی کی بے عزتی تو ہونی ہے۔ لیکن جو اس میں اہم بات وہ یہ ہے کہ اللہ دتا یہ کہتے ہیں کہ جی میری بہت سے لوگوں کے سامنے بے عزتی کی گئی، مجھے علیحدہ بلا کے بھی کہا جا سکتا تھا۔ تو یہ پریشر جو ہے کام کا، پھر آپ دیکھیں اس کی ذہنی حالت کیا ہوگی مہاراللہ دتا سب انسپیکٹر کی، کہ جو بیمار ہے، جو کام نہیں کر سکتا، اگر وہ ملازمت چھوڑتا ہے تو معاشی طور پہ آپ دیکھیں کہ وہ کچھ بھی نہیں کر پائے گا، اور اس کے بعد کیا کرے گا وہ ایک ایسا شخص جس کی ایک آنکھ نہیں ہے، جس کے جسم کے کچھ حصے کام نہیں کر رہے، وہ کس طرح اپنی ڈیوٹی کہیں اور ڈیوٹی کرے گا؟ یہ کیا کرے گا مجھے بتائیں، جس کو اتنے پیسے بھی نہیں مل رہے ہیں، 18 سال ہوئے ہیں تو ابھی تو اسے ریٹائرمنٹ بھی نہیں کوئی دے گا جی، جو پالیسی ہے۔ لیکن محکمہ بے رحم ہے جی، جیسا میں پہلے عرض کر چکا ہوں، اس محکمے میں لوگ استعمال تو کیے جاتے ہیں، یہ اس کے جو ملازم ہیں استعمال کیے جاتے ہیں، یوز کیے جاتے ہیں ٹیشو پیپر کی طرح، اور انہیں پھر پھینک دیا جاتا ہے۔ اب دیکھیں اس طرح کی خودکشیاں، جیسا کہ پہلے بھی اس محکمے میں بے تحاشا خودکشیاں ہوئی ہیں، ایک اسی طرح نیکوکارہ تھے، انہوں نے خودکشی کی اور اسے بھی گھریلو قرار دیا گیا۔ میں پچھلے دنوں ایک انٹرویو سن رہا تھا، جو نوید ہیں ایس ایس پی انویسٹیگیشن لاہور، اور انہوں نے کہا کہ جی وہ میرے بیچ میٹ تھے اور ان کی گھریلو پرابلم تھی جس کی وجہ سے انہوں نے خودکشی کی۔ اور آپ دیکھ لیں کہ یہ عدیل ہیں، ان کی خودکشی کو کیا وجہ دیتے ہیں۔ لیکن انتہائی بہت بڑا سانحہ ہے جی کہ ایک شخص، کسی ماں کا بیٹا، کسی بہن کا بھائی، کسی باپ کا بیٹا، جوان سال عدیل، اس نے سب کے سامنے خودکشی کی، اور دیکھیں انکوائری میں کیا ہوتا ہے۔ لیکن اسلام آباد پولیس کے بارے میں بہت سے دوست ہیں میرے اس وقت بہت نالاں ہیں اپنی ڈیوٹی کی وجہ سے اور پریشر کی وجہ سے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم سے ہماری ڈیوٹی نہیں کرائی جاتی، ہم کرائم کے خلاف فائٹ کرتے ہیں تو وہ کر ہی نہیں پاتے، کیونکہ جب کرائم میٹنگ ہوتی ہے ہمیں شوکاز مل رہے ہیں، سزائیں مل رہے ہیں، لیکن جب ہماری ڈیوٹیاں صرف یہ ہیں کہ ہم نے ایک سیاسی جماعت کے لوگوں کو پکڑنا ہے، ہم نے سارا دن کسی اور مذہبی تنظیم کے لوگوں کو پکڑنا ہے، ہم نے ان کو پکڑ پکڑ کے پیش کرنا ہے، اور کام ہی ہمارا کوئی نہیں ہے، تو ہم کرائم پہ کنٹرول کہاں سے کریں؟ تو میری ریکویسٹ ہوگی ارباب اختیار سے کہ مہربانی کریں، اتنا پریشر ڈالیں جتنا یہ لوگ برداشت کر سکیں، اور پھر اسی حالت میں یہ لوگوں پہ بھی تشدد کرتے ہیں، عوام کو بھی مارتے ہیں، عوام کو بھی ٹارچر کرتے ہیں، اور پھر عوام اور پولیس کی نفرت جو کم ہونی چاہیے وہ بہت زیادہ ہو جاتی ہے جی۔ بہت بہت شکریہ۔